बा यजीद बस्तामी, यजीद का नाम आ गया, मेरा पहले ही मीटर घूम गया, यजीद नाम आ गया। मैं पूछता हूँ खादिम हुसैन रिजवी, तुम्हारे बुजुर्गों ने अपने बेटों के नाम यजीद रखे हैं, मुझे कोई एक अरब भी दे तो मैं अपने बेटे का नाम यजीद न रखूं। ये मौसूफ है मोहम्मद अली मिर्जा, कहते हैं बा यजीद बस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा, इसलिए आपकी कुनियत अबू यजीद। ये है औलिया कराम से बुग़्ज़, रिसर्च ना करना। ये देखे, ये लोग अबू यजीद, ना यजीद आ गया, मेरा पहले मीटर फिर जाएगा। देख ले, ये बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा हुआ था। है भी मैं पूछना ना खादिम रिजवी साहब, तो आडे बुजुर्गों के पुत्रा ने ना यजीद ने, आओ ना जरा, बायजीद बुस्तामी, अबा यजीद बुस्तामी है, ये ना ही यजीद है, पार्टी यजीदी। और हुसैनी ऐसी टकरन लगे ना इंशाअल्लाह ताला। बेटे का ना यजीद रखा है, मानू कोई कर पर मैं अपने पुत्र का ना यजीद ना रखता। ये बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा हुआ है। बायजीद बुस्तामी का दोस्तों कोई बेटा ही नहीं था, बल्कि बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने शादी नहीं की। जिस बुजुर्ग ने शादी नहीं की उसका बेटा कैसे हुआ? ये आपकी कुनियत थी कि आप मुखालिफिन के साथ लड़ते थे और हर वक्त आप जीत जाते थे, इसलिए यजीद बढ़ना, यानी अबू यजीद वो जो शख्स बढ़ने वाला है, आपकी ये कुनियत रखी गई अबू यजीद, ना कि आपके बेटे का नाम था यजीद। जिस तरह अबू हुरैरा, बिल्लियों का बाप तो नहीं कहेंगे, बिल्लियों वाला, अबू तुराब, ये कुनियत है। मौसूफ कहते हैं कि बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम रखा हुआ है। इतना बड़ा झूठ, और ये झूठ बोल के बुजुर्गान दीन के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है कि इन्होंने अपने बेटों के नाम यजीद रखे हैं। मैं अभी आपको बताता हूँ कि किन किन बेटों के यजीद नाम थे और किन किन मुहद्दिसीन के उस्तादों के नाम यजीद थे। यजीद के किरदार से नफरत है, उसके नाम से किसी को कोई एतराज नहीं है। कई मुहद्दिसीन है जिनके नाम यजीद हैं, लेकिन बाद में आने वाले आहिस्ता आहिस्ता यजीद नाम रखना छोड़ दिया, लेकिन शुरू में कई ऐसे मुहद्दिसीन हैं जिनके नाम यजीद हैं। बल्कि मौसूफ कहते हैं कि यजीद नाम आ गया तो मेरा मीटर घूम गया। मैं अभी आपको दिखाता हूं कि कुरान पाक में कितनी मर्तबा यजीद लफ्ज आया है। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 82 में वला यजीदुल ज़ालिमीन इल्ला खसारा। इसी तरह सूरह मरियम में आयत नंबर 76 व यजीदुल्लाहुल्लज़ी नहतदु हुदा। सूरह फातिर में पहली आयत है यजीदु फिल खल्क। सूरह फातिर में 39 आयत नंबर है वला यजीदुल काफिरीन। सूरह फातिर में 39 नंबर हदीस वला यजीदुल काफिरीन। तो बहुत सारी आयत है जिनमें लफ्ज आया यजीद। मौसूफ कहते हैं यजीद का लफ्ज सामने आ गया, मेरा मीटर घूम गया। अब मैं आपको बताता हूं, अगर ये वाकई भी यजीद से इसलिए नफरत करता है तो इन मुहद्दिसीन को छोड़ दे जिनके उस्ताद यजीद हैं और जिनके वालिद का नाम यजीद है। अभी मैं आपको दिखाता हूं वो कौन से मुहद्दिसीन हैं जिनके उस्तादों के नाम यजीद हैं और जिनके वालिद के नाम यजीद हैं। ये तो खादिम हुसैन रिजवी साहब को कहते हैं ना कि आपके बुजुर्गों ने अपने बेटों के नाम यजीद पर रखे हैं। खादिम हुसैन रिजवी तो उस बुजुर्ग को मानते हैं, ये शागिर्द नहीं उनके, ये उनके बेटे नहीं है। तो जिनके बेटे यजीद हैं और जिनके बाप यजीद हैं, जिनके उस्ताद यजीद हैं, तो वो तो फिर बड़ी पार्टी होगी यजीदी। अगर किसी का नाम यजीद आ जाए और किसी ने अपने नाम के साथ यजीद नाम रख लिया, वो यजीदी पार्टी हो गया, तो इमाम बुखारी भी यजीदी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, इमाम मुस्लिम भी यजीदी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, इमाम अबू दाऊद यजीदी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, इमाम नसाई यजीदी पार्टी में शामिल हो जाएंगे। बल्कि इमाम इब्ने माजा के वालिद का नाम यजीद है, मोहम्मद बिन यजीद, तो वो तो फिर पक्के यजीदी पार्टी होंगे। इमाम मालिक के उस्ताद का नाम यजीद, इमाम अहमद बिन हंबल के उस्ताद का नाम है यजीद, तो ये क्या ये सारे यजीदी पार्टी हो जाएंगे? अभी मैं आपको सारे वो हवाले दिखाता हूं जिससे उनके उस्तादों के नाम यजीद हैं। ये है बुखारी शरीफ, हदीस नंबर 148, हदसना याकूब बिन इब्राहिम। इमाम बुखारी कहते हैं हमें हदीस बयान की याकूब बिन इब्राहिम ने। काल याकूब बिन इब्राहिम कहते हदसना यजीद बिन हारून, क्या हमें हदीस बयान की यजीद बिन हारून ने। यानी इमाम बुखारी के उस्ताद हैं याकूब और याकूब के उस्ताद हैं यजीद बिन हारून। इसी तरह आगे आइए, हदीस नंबर 4712, हदसना इसहाक बिन यजीद। इमाम बुखारी कहते हैं कि हमें हदीस बयान की इसहाक ने जो बेटा है यजीद का। आगे देखें 4948 बुखारी शरीफ, हदसना खालिद बिन यजीद, कि हमें हदीस बयान की खालिद जो बेटा है यजीद का। इमाम बुखारी के उस्ताद के वालिद का नाम यजीद है, इमाम बुखारी के उस्ताद का नाम यजीद है। आगे देखिए मुस्लिम शरीफ में, हदसना अबू बकर इब्न अबी शैबा हदसना यजीद बिन हारून, 218 नंबर हदीस है। हदसना अबू कामिल हदसना यजीद,
یہ امام مسلم کے استاد ہیں۔ آگے امام ابن ماجہ محمد بن یزید، آپ کا نام محمد ہے اور آپ کے والد کا نام یزید ہے۔ حدثنا احمد بن سنان حدثنا یزید بن ہارون۔ آگے چلیے امام ابو داؤد حدثنا مسدد حدثنا یزید بن زرع، حدیث نمبر 675۔ حدثنا مسدد حدثنا یزید، امام ترمذی 2958۔ حدثنا عبد بن حمید قال اخبرنا یزید بن ہارون، امام نسائی اخبرنا عمرو بن یزید اخبرنی محمد بن اسماعیل بن ابراہیم ان یزید، کہتے ہیں امام نسائی 4118 کہ مجھے خبر دی محمد بن اسماعیل بن ابراہیم نے، یعنی امام بخاری نے، ان یزید کہ یزید سے۔ تو اسی طرح تمام محدثین کے استادوں میں سے یزید بن ہارون آتا ہے، یزید بن زرع آتے ہیں۔ اگر آپ یزید کا لفظ دیکھ کے آپ کو غصہ آتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ میرا میٹر گھوم گیا، تو بخاری پڑھتے ہوئے آپ کا میٹر گھوم جانا چاہیے، مسلم پڑھتے ہوئے آپ کا میٹر گھوم جانا چاہیے، ابن ماجہ نسائی ابو داؤد ترمذی پڑھتے ہوئے آپ کا میٹر گھوم جانا چاہیے، بلکہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے سورہ بنی اسرائیل، سورہ مریم، سورہ فاطر پڑھتے ہوئے آپ کا میٹر گھوم جانا چاہیے۔ پھر ہم سمجھیں گے کہ واقعی بھی آپ حسینی یزیدی پارٹی نہیں ہے۔ صرف مقصد کیا ہے؟ اولیاء کرام کو بدنام کرنا اور اولیاء کرام پر کیچڑ اچھالنا۔ یزید ایک بد کردار شخص کا نام ہے، لیکن لفظ جو یزید ہے قرآن میں بھی آیا، حدیث میں بھی آیا۔ ہم بھی یزید سے نفرت کرتے ہیں، اولیاء کرام بھی یزید سے نفرت کرتے ہیں۔ جتنی محبت ہم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرتے ہیں، موصوف اتنی نہیں کرتے ہیں۔ اگر یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں تو ان کی اولاد سے کیوں نہیں محبت کرتے ہیں؟ محبت کا اظہار ہوتا ہے تب کہ آپ ان کی اولاد سے محبت کریں۔ آپ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں؟ آپ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہے؟ تو معلوم ہوا یہ موضوع کا صرف دھوکہ ہے کہ میں یزید لفظ پڑھ کے میرا میٹر گھوم گیا، اور کتنا بڑا عوام کو دھوکہ دے رہا ہے کہ با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کا نام یزید رکھا ہے، حالانکہ ان کا بیٹا ہی کوئی نہیں ہے، یہ ان کی کنیت تھی۔ جس طرح ابو ہریرہ، ابو تراب ہیں۔ دوستو ہم بھی یزید سے نفرت کرتے ہیں، ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن ایسے کئی محدثین ہیں جن کے نام یزید کے نام آئے ہیں، اور محدثین کے والدین کے نام یزید پر آئے، جیسے میں نے آپ کو مثالیں دی۔ قرآن پاک میں لفظ یزید ہے، تو لفظ یزید سے نفرت نہیں ہے، یزید کے کردار سے نفرت ہے۔ اسی طرح غلام احمد قادیانی، غلام احمد قادیانی، جو غلام احمد نام ہے اس سے ہمیں نفرت نہیں ہوگی، اس قادیانی کے کردار سے ہمیں نفرت ہے، اس مرزا قادیانی جہنمی سے ہمیں نفرت ہے، نہ کہ غلام احمد لفظ سے۔ اسی طرح سب سے بڑا منافق تھا عبداللہ بن ابی، تو اس کا کردار بہت گندا تھا، تو عبداللہ بن ابی کے کردار سے ہمیں نفرت ہے، نہ کہ لفظ عبداللہ سے۔ جو اچھے نام ہیں لیکن ان کے ساتھ ان لوگوں کا کردار اچھا نہیں رہا، اس ناموں کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو اسی طرح موصوف صرف دھوکہ دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ یزیدی پارٹی ہے۔ یزیدی پارٹی تو موصوف ہے کہ یزیدی پارٹی وہ ہوتی ہے جو امام حسین کی اولاد سے محبت نہ کرے۔ دوستو یہ ہے یزیدی پارٹی جو اولیاء کرام کے بارے میں اس طرح گندی زبان استعمال کرتے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے صرف اولیاء کرام سے عوام کو دور کرنا، اور جو اولیاء کرام سے دور کرنے والا ہوتا ہے وہ شخص ہوتا ہے جس پر اللہ کا غضب ہو۔ اس لیے بخاری شریف میں حدیث ہے 6502، من عادی لی ولی فقد آذنت بالحرب، جس نے میرے ولی سے عداوت رکھی اس سے میرا اعلان جنگ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بدبختوں سے بچائے، اور اللہ اپنی محبت عطا فرمائے، اپنے پیاروں کی محبت نصیب فرمائے، امام حسین کی محبت نصیب فرمائے، اور امام حسین کی اولاد کی محبت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو پسند آئے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب نہیں کیا چینل کو تو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ۔ نام نہاد انجینئر محمد علی مرزا خارجی کے ہر جھوٹ کا اب ہم کریں گے علمی پوسٹ مارٹم، اب تعقب کیا جائے گا نام نہاد انجینئر محمد علی مرزا خارجی کے ہر جھوٹ کا۔ تمام عشاق رسول ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔